So, Assalamu alaikum and welcome back. You're listening to me, Fazana Shan, here live with you every Saturday, 6 till 7 p.m., bringing to you musings of a Pakistani British, the good and the great of Pakistan and British culture, history, heritage. And as I mentioned earlier, I have a special guest with me today, live from Pakistan. And as you know, we've done this a number of times before when we've had guests live via WhatsApp from Pakistan. And today, our guest, I am so gassed about this. I'm so pleased that he's taken time out to join us here in Nottingham on our radio to tell us about his journey, literally from rags to riches. I thought I'd talk about goals and setting goals and, achieving dreams, and especially as this is the last quarter of 2021, and I always talk about ending the year with a bang. We will have set goals at the start of the year, and things change, things happen, we lose track, we get demotivated, and we don't move on. But still, we can still save ourselves and, have a glorious end. And so why not revisit those goals? But I thought the best way to do this is to bring to you a real life story of somebody who's made it, a real top business tycoon from Pakistan who went from very humble beginnings to achieve what he has. लेकिन ये बातें मैं नहीं करूँगी, हम उनके मुंह से उनकी ये बातें सुनेंगे कि उन्होंने कहाँ से शुरू किया अपनी कहानी और कहाँ तक आप पहुँचे हैं. एंड उससे हम भी उस स्टोरी से इंजॉय करेंगे, इंस्पायर होंगे और कुछ सीखेंगे. सो विद मी लाइव इज़ बिलाल तालिब साहब फ्रॉम पाकिस्तान. अस्सलाम वालेकुम. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप? अल्लाह का एहसान, शुक्र, ज़बरदस्त. अच्छा, ठीक. तो आप हमारे सुनने वालों के लिए आप कुछ अपना इंट्रोडक्शन करवा दें ताकि उनको पता चले कि आप कौन हैं, आपका बैकग्राउंड क्या है. जी, मेरा नाम बिलाल तालिब है और मैं पंजाब का गुजरांवाला ज़िला का एक छोटा सा गांव है चहल कला, वहाँ से जो मैंने मेरी पैदाइश है, वहीं से मैंने अपनी प्राइमरी तालीम और वो सारा जो मेरी अपनी आँख खोली, जो होश संभाला, वो वहीं से था. तो जैसे ही मतलब एक कॉन्शियस एज में हम आते हैं, जब हम अपने कॉन्शियस को खुद रीड करने लगते हैं, तो मैंने अपनी ज़ात के साथ एक कमिटमेंट की कि मतलब लाइफ को जो ना सिर्फ गुजारना नहीं है, मुझे इसको शानदार मीनिंग देने हैं, मुझे इसके साथ कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना है. मुझे सिर्फ अपनी ज़रूरतों के दर्जे तक नहीं सोचना, मुझे सिर्फ जो है ना वो सुबह को शाम और शाम को सुबह नहीं करना, मुझे इसके साथ कुछ परफॉर्म करना है. डेफिनेटली हम हर एक के पास जो है वो एक मखसूस एनर्जी होती है, मखसूस टाइम होता है और एक कुछ मखसूस जो है ना वो एबिलिटीज अल्लाह ताला की ज़ात ने उसके अंदर हर एक के अंदर रखी होती हैं. तो ये मेरा मानना था कि मैं अगर इन चीज़ों को अगर नहीं करूंगा तो भी एक ज़्यादती होगी. तो मैंने वहाँ से जब मैं फेलुअर का मैंने अपने स्टार्ट में ही मतलब इवन मैं अपनी जो 4th क्लास थी तो उसमें ही मैं 2 दफ़ा फेल हो गया था कि मैं अपनी स्टडीज़ में कोई इतना वो नहीं था, अच्छा नहीं था. लेकिन फिर जब मैंने चीज़ों में अपने आप को अपनी ज़ात के साथ एक कमिटमेंट की कि नहीं मुझे अपने जो है इनको सुधारना है चीज़ों को, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फिर जब अपने इसमें मैट्रिक में जो मेरे मार्क्स थे अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरी फैमिली में भी और मेरे गांव में भी मेरे सबसे ज़्यादा थे उस वक्त. तो फिर इसी तरह से मैंने इसके बाद इंटरमीडिएट में यहाँ से पंजाब कॉलेज से मैंने प्री इंजीनियरिंग में एफएससी की. तो एफएससी के बाद फिर मैंने केमिकल इंजीनियरिंग में मेरा एडमिशन हो गया जी. तो उस केमिकल इंजीनियरिंग के दौरान मैं ये महसूस करता था कि जो है ये वाली आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है, बिल्कुल आ रही है. तो मैं ये महसूस करता था कि शायद मैं इसके लिए अनफिट हूँ कि मैं सिर्फ जो ये करूं इंजीनियरिंग बन के उसके बाद मैं अपने आप को इमेजिन करता था जब अपनी, तो मैं मतलब थोड़ा सा अपने आप को अनफिट पाता था कि जो मेरा जो ग्रीन एरिया है जहाँ पे मैं बेहतर परफॉर्म कर सकता हूँ, जहाँ पे मैं बेहतर आउटपुट ले सकता हूँ, जहाँ पे मैं अपने वक्त का बेहतर इस्तेमाल कर सकता हूँ, मुझे ऐसे लगता था कि बीइंग केमिकल इंजीनियर मैं वो चीज़ें नहीं कर पाऊंगा जो मेरे जिबिल्लत में है, जो मेरे इनर में मेरे पास मेरी ज़ात के अंदर मौजूद है. तो वो मैंने फिर क्विट की इंजीनियरिंग और फिर मैंने बीए किया भावलपुर इस्लामी यूनिवर्सिटी से. उसके बाद मैं
लॉ कॉलेज में आ गया जी। उसके बाद ये मेरा एक वहाँ पे भी एक ट्रेजेडी हुई। उस ट्रेजेडी में मेरे एक दोस्त का जो उसका इंतकाल हो गया, अल्लाह ताला उसको जन्नत में जगह दे। तो कुछ वहाँ पे उस दौरान मुझे एक दोस्त मिले मेरे मोहसन, उन्होंने जो है ना वो मुझे रियल एस्टेट के बिजनेस में डाल दिया कि आप इसमें आओ, मैं इसके साथ हूँ। मैं भी गया, मुझे लगा कि हाँ ये मेरी जो चीजें हैं ये अगर मैं बेहतर तौर पे इनको कर लूँ तो मैं डेफिनेटली जो मैं चाहता हूँ, जो मैं लाइफ के साथ परफॉर्म करना चाहता हूँ, या मैं जिस तरह चाहता हूँ कि मैं इस दुनिया की खूबसूरती में मैं अपनी एक कंट्रीब्यूशन करूँ, मैं इसको बेहतर बनाने में मैं एक अपना रोल प्ले करूँ, तो मुझे ऐसे लगा कि हाँ ये एक वे है जहाँ से मैं एक बेहतर परफॉर्म कर सकता हूँ जी। तो मैंने वो वाला ये मैंने जो रियल एस्टेट की फील्ड जो है वो चूज की मैंने। तो खैर उसके बाद फिर एक दोबारा थोड़ा ही चीजें अभी स्टेबल भी नहीं होती, तो फिर एक और हादसा होता है मेरे साथ यहीं पे ही। तो वो जो था उसने फिर मुझे मजबूर किया कि मैं उसको छोड़ के, जो पंजाब है, तो मैं इधर कराची मूव कर गया। तो उस वक्त आपकी एज क्या थी उस वक्त? ये समझ लीजिए मेरा 2014 में जो 14 के लास्ट पे, तो ये तकरीबन मेरी एज बनी तकरीबन 25 साल। अच्छा, वेरी यंग। ठीक। तो जी, तो फिर मैंने वहां से जब ये कराची में आया तो डेफिनेटली मेरे पास यहाँ पे कोई सोर्सेज नहीं थे, कोई रेफरेंस नहीं थे, कोई मेरे पास यहाँ पे कोई लंबे चौड़े मेरे पास कोई इसके वो फंड्स नहीं थे। तो मैं बिल्कुल समझ लें कि जेब जो चंद 1,000 रुपए थे उनके साथ में आया। तो मैंने आके ज़ाहिर है यहाँ पे मुझे एक नई जर्नी शुरू करनी थी, मुझे चीजों को नए अंदाज में देखना था, मुझे अपने लिए जगह बनानी थी इस इतने बड़े शहर में। तो मैंने इस दौरान मैंने जो अपने पेरेंट्स को, जो अपनी फैमिली को ना पीछे, उनको मैंने मुतमिन करना था कि हाँ जी मैं जो वहाँ पे ओके हूँ, मुझे कोई मसला मसाइल नहीं है, मैं अपनी सही जगह पे पहुंच गया हूँ। तो आप कराची क्यों आए? कि कितना बड़ा स्टेप, अगर उस मतलब गुजरांवाला की साइड से और पहली दफा आप आ रहे हैं, आपकी ना जान ना पहचान ना पैसा, तो ये कितना बड़ा स्टेप है ना। हुआ ये तो मैं इस स्टेप को लेने पे इसलिए मजबूर हुआ था कि मैंने जो अपनी कोई चीजें इनिशियली जो मैंने अभी कोई सेविंग की थी या बिजनेस जो मेरा था वो मैंने एक ही जगह इन्वेस्ट किया, वो मैंने लैंड परचेज की। तो यहाँ पे चूंकि जो पंजाब की अभी तो चलो खैर थोड़ी सी बेहतर होनी शुरू हो गई ये चीजें, डॉक्यूमेंटेशन में बड़े उसमें भी गैप फ्लॉज बाकी थे, तो वो मैंने परचेज कर ली। इसके साथ ही जैसे वो मैं ले चुका था तो उसके ऊपर कोई किसी पार्टी ने कब्जा कर लिया। अच्छा। तो वो कब्जा छुड़वाने के चक्कर में चूंकि मेरी भी एज का एक ऐसा वो था, और फिर मेरी वो जो कुछ मेरे पास था मैं सब लगा चुका हुआ था, तो मेरे जो अग्रेशन थे वो बढ़ते जा रहे थे जी। तो मुझे ऐसे लगता था कि शायद मैं जो है वो कुछ गलत कर दूं, या मैं कोई वैसा फैसला कर दूं जिसका मुझे खुद बाद में पछतावा हो। तो उस सूरत हाल में फिर जब मेरी फैमिली ने भी देखा कि ये बहुत ज्यादा होना शुरू हो गया, तो मैंने भी मतलब अपने लिए एक समझ ले सेफ एग्जिट लिया वहां से, क्योंकि मैं वहां रहते हुए चीजें जो एक मेरे इर्द गिर्द थी तो वो मुझे फर्दर जो है ना वो कर रही थी, अग्रेसिव कर रही थी। तो इसलिए मैंने अपने आप को समझ लिया अपने सेव करने के लिए, और एक समझ लिया कोई सियासी अनहोनी से बचने के लिए कि जो मुझे फर्दर किसी नए ट्रैक पे ना डाल दे, मैंने उससे बचने के लिए अपने आप को मैंने ये एग्जिट लिया इस तरफ ना। तो वो जो आना था समझ लिया यहाँ पे कुछ मेरा मतलब था ना, मेरा यहाँ पे आके कोई ऐसा होस्ट था कि जिसके पास मैं पहुंच के तो अपनी जो है ना वो कर लूं। तो मैंने जब अपनी ये सफर ये शुरू किया, मेरा चूंकि यहाँ पे एक मेरे रियल एस्टेट के अंदर जो मेन चीज होती है बेसिक वो होती है रेफरेंस। जब आप कोई नया काम किसी के पास भी सीखने जाते हैं, चूंकि इसमें लाखों करोड़ों का वो ट्रांजेक्शन होती है, तो उसमें बगैर रेफरेंस के और बगैर एतमाद के तो कोई बंदा भी आपको ओन नहीं करेगा कि आप उसके बिहाफ पे आगे बैठ के बिजनेस करें। तो मेरे लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो मैं जब आया तो मुझे ये फेस करनी पड़ी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस दौरान अपनी समझे भूख भी काटी, और मैं जो 6 और 7 दिसंबर 2014 की जो रात थी, वो मैंने ये जो कराची के अंदर ये जो बना हुआ है रेलवे स्टेशन, कैंट रेलवे स्टेशन, उसके एंट्री और एग्जिट के दरमियान एक जगह है, वहां पे एक मस्जिद बनी हुई है। उस मस्जिद के बाहर
लॉन है जहाँ पे रात को नशई और जो मांगने वाले लोग हैं वो आके सोते हैं। मैंने ये रात वहाँ उनके साथ सो के गुजारी, क्योंकि ना मेरे पास उसमें पेट में था ना मेरे पास छत था कोई। तो लेकिन उस वक्त भी मैं अपनी जात से जब बात करता था, मैं अपने आप में मैं योगा करता हूँ तकरीबन 2012 से, तो मैं डेली अपना उठ के योगा करता था। तो मैं उसमें भी अच्छा, जब उस रात में लेटा हुआ था तो एक बंदा जो किसी गुजरने वाले ने देखा कि शायद इसका भी चलो ये लगता नहीं है, ना ये नशे ही लगता है ना ये कोई मांगने वाला लगता है, तो किसी मजबूरी में लेटा होगा। तो उसने ना मुझे थोड़ा सा हिला के मुझे बोला कि तेरी ये जो है तेरा मोबाइल और ये तेरी घड़ी चुरा लेंगे ये लोग ना। तो मैंने कहा मैं सोऊंगा तो ये उठाएंगे ना, मुझे नींद ही नहीं आएगी। दिसंबर में यहाँ पे कराची में वहाँ पे ना वो कोयटा की हवाएं चलनी शुरू हो जाती हैं। अगर जो लोग कराची का मौसम को समझते हैं वो समझ जाएंगे कि यहाँ पे फिर वो रातें बड़ी ठंडी होती हैं जी। तो खैर मैं अपने ही जात में जब बात करता तो मैं ये कहता था कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने चल वो बिस्तर नहीं दिया, लेकिन तूने उसको बर्दाश्त करने की ताकत तो दी है मुझे। अगर फिर मैं दूसरी तरफ की अल्लाह अगर तूने खाने से वो महरूम किया लेकिन तूने मुझे भूख बर्दाश्त करने की तो हिम्मत दी हुई है ना, तो मैं तेरी नाशुक्री क्यों करूं। मैं उस वक्त भी लॉ ऑफ जो अट्रैक्शन है मैंने इसको बड़ा डीपली स्टडी किया है जी। तो मैं शुक्रगुजारी को जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर समझता हूँ किसी भी कामयाबी में, वो कोई भी दुनियावी एतबार से या हमारे कोई भी इसमें हो, तो मैं उसको बड़ा वैल्यू करता हूँ। तो मैंने एक लम्हे के लिए भी जो नाशुक्री का वो कोई अल्फाज है या वो मैंने नहीं अपनी ना उसकी फीलिंग आने दी है ना अपने दिमाग में। और मुझे एक यकीन था क्योंकि मैं उससे पहले ना बहुत ढेर सारी जो है ना वो नाकामियां वो फेस कर चुका था। अपनी 4th क्लास से मैंने तकरीबन 6 यूनिवर्सिटीज को मैंने की है और ग्रेजुएट मैंने सिर्फ 1 डिग्री ली है। तो मैं इसके अलावा भी मतलब मेरा एथलेटिक्स में जाना और मैं बड़ी सारी नाकामियां, अब मैं चाहता था कि मैं अपनी जात से कहता था कि अब ये लास्ट फाइट है, मुझे अब वो नहीं फेलुअर नहीं चाहिए जी। मुझे अब जो है ना वो नाकामी को किसी भी सूरत तस्लीम नहीं करना। अच्छा मैं इसी वजह से उनको भी नहीं अपनी फैमिली को भी नहीं बता रहा था क्योंकि मुझे पता था बताऊंगा वो बोलेंगे थोड़ा हमदर्दी देंगे, बोलेंगे ठीक है तू आजा, कोई थोड़ा बहुत कर देंगे और ये वो, तो मैं दोबारा फिर उसी गड्ढे में चला जाऊंगा कि जहाँ पे मैं फिर दोबारा किसी और उसकी एक और नाकामी नहीं अपने गले बांधूंगा और मैं वापस चला जाऊंगा। मैं ये नहीं चाह रहा था। तो मैंने इस वजह से अपनी हर चीज लगा दी कि मुझे किसी भी सूरत जो है ना अब फेलुअर को वो तस्लीम नहीं करना जी। मुझे वो ना यहाँ पे लीडरशिप डेवलपमेंट में हूँ तो इसमें ये मॉडल्स हैं बहुत सी। तो इसमें एक ये है कि फेल क्विक एंड फेल फास्ट, कि जितने आप फेल होंगे ना और जितनी जल्दी आप फेल होंगे ना उतनी जल्दी आप अरूज तक पहुँचेंगे। और आपकी कहानी सुन के मुझे यूं ही कुछ लग रहा है। तो मैं समझे मेरी तो मल्टीपल फेल्यूअर है। तो खैर मैंने ये मैं अब तस्लीम नहीं करना, मैं किसी भी सूरत इसको वो नहीं करना चाह रहा था कि मैं इसको जो है इस नाकामी को जो है ना मैं फिर वो तस्लीम करूँ कि मैं नहीं कर पाया तो मैं वापस फिर चला जाऊँ या उनकी दोबारा अपनी फैमिली को जो ना। तो जब वालिद साहब कहते थे, चूंकि मैं एक प्राइमरी स्कूल टीचर का बेटा हूँ, तो वो वालिद साहब का एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू था कि यार तू नहीं करेगा, डिग्री नहीं करेगा तो क्या करेगा, मतलब हमारे पास इतने पैसे तो है नहीं कि बिजनेस करा अगर कोई कर लेगा डिग्री शिग्री, चल तुझे किसी को कोई कलर लगा देंगे कहीं मैं कहीं तुझे सेटिंग करा देंगे ना। उनका एक अपना वो एक ज़हन था, 2000 से आगे सोचते ही नहीं थे। मैंने जब केमिकल इंजीनियरिंग छोड़ी, मैं वो आपको एक किस्सा सुनाता हूँ बड़ा मजे का। तो मैं वापस गया अपने वालिद साहब के पास, तो मैंने कहा जी मैंने इंजीनियरिंग नहीं करनी। तो कहते हैं जी क्यों? मैंने कहा जी मैं अगर इंजीनियरिंग करूंगा तो मेरी मैक्सिमम भी सैलरी होगी तो कोई लाख सवा लाख होगी, तो मैं उसके साथ मेरे ख्वाब नहीं पूरे होते। मैं समझता हूँ जो लाइफ को जिस तरफ मैं लेके जाना चाहता हूँ ये नहीं जाएगी। तो मेरे वालिद साहब ना गर्मियों के दिन थे, हमारा वो सेन था, गाँव का घर है हमारा गाँव में, तो वो ना उनकी पहले तो वो गुस्से में थे कि जब मैंने कहा ना मैंने नहीं करनी और ये वो, जब मैंने अगली बात ये की ना कि लाख डेढ़ होगा तो मेरा महीना नहीं उससे गुजरेगा, मैं जिस तरह की लाइफ को लेके चलना चाहता हूँ, तो उन्होंने एक वो गुस्सा जो था उनका हंसी में बदल गया। उनको एक ऐसी हैरत हुई कि मेरा बेटा किस तरह की बात कर रहा है। अब ज़ाहिर है मेरे वालिद साहब ने सारी उम्र वो मतलब सारी जॉब करके भी तो आखिर पे भी अभी जब रिटायरमेंट पे भी मेरे ख्याल में मैक्सिमम कोई 25 के आसपास उनकी कुछ सैलरी थी। तो उनको ये उनके लिए ये बात बहुत बड़ी थी कि मेरा बेटा कह रहा है कि लाख रुपया सैलरी हो तो मेरा उससे भी ख्वाब पूरा नहीं होता। तो वो ना बड़ा उन्होंने एक हंसी भी आई, तो उन्होंने मतलब वो फील भी किया कि अभी ये कोई बच्चों वाली बातें कर रहा है कि इसको ना वो नहीं मैच्योर नहीं है ये। तो खैर
हमारा जो मुकालमा था, मैंने उसमें ये कहा, मैंने कहा अब्बा जी बात ये है कि मैं अपने आप को आजमाऊंगा, मैं अपनी हर जो चीज मैं समझूंगा, मैं अपने आप को वहां पे मैं रिस्क लूंगा, मैं चीजों को जो है वो अपने मुताबिक करने की कोशिश करूंगा और मैं हर हद तक जाऊंगा। अच्छा, मैक्सिमम ये है, मैंने कहा मैक्सिमम ये है कि मैं हर जगह से नाकाम हो जाऊंगा तो कोई मसला नहीं, मैं वापस आ जाऊंगा गाँव में, यहाँ पे छोटी मोटी मजदूरी करके पेट पालने की सेटिंग कर लेंगे, लेकिन मैं ये तस्लीम करके नहीं बैठ सकता कि मैं कुछ नहीं कर सकता। आपका था कि मैंने हर कुछ ट्राई करना है, सब कुछ हर अपनी तरफ से कोशिश करनी है। तो इससे पहले कि हम आगे चलें और आपकी पूरी वो स्टोरी सुने, आप सुनने वालों को बताएं कि अभी आपकी क्या पोजीशन है, आप क्या करते हैं, आपका एक्चुअल टाइटल क्या है? यस, अल्हम्दुलिल्लाह। अभी हम यहाँ पे, मेरा कैलिफोर्निया रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स के नाम से मेरी कंपनी है, कंस्ट्रक्शन कंपनी है, हमारा रियल एस्टेट का एक बिजनेस है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे इस वक्त इस बैरियर टाउन में तकरीबन जो हाई राइज हैं वो तकरीबन समझ लें 11 प्रोजेक्ट्स मेरे चल रहे हैं और तकरीबन 8 एक हमारे जो है ना अभी वो पाइपलाइन में हैं, जो सारी चीजें जिनकी तरतीब बनने जा रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बैरियर टाउन का दोबारा बता दें, क्योंकि इसका तो ऑब्वियसली नेम हर किसी को पता है, तो आपका वहाँ पे क्या है? मेरे यहाँ पे मैं बिल्डर हूँ और यहाँ की जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है जो मार्केट के मामला देखती है, मैं उसका भी मेंबर हूँ और मैं जो यहाँ की जितनी भी जो अपनी कम्युनिटी है उसको, उसमें एक मेरा समझ लें लीडिंग कैरेक्टर है, रोल है जी। So this listeners, Bilal Talib, you've already just heard a little synopsis of his story, you know, a leading building contractor for barrier towns in Pakistan, and as you've just heard where he's come from and his passion and his determination. तो ठीक है, थैंक यू। चलें आगे चलते हैं आपकी स्टोरी लेके। तो आपके बेचारे मैं जैसे सुन रही हूँ तो मैं आपके डैड के लिए फील कर रही हूँ कि उन पे क्या गुजरती होगी कि मैंने पूरी ज़िंदगी जॉब की, प्राइमरी स्कूल टीचर, और ये मेरा बेटा है, इसको तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा, ये हवाओं में उड़ रहा है। ऐसे ही है जी उनके लिए। वो असल में थोड़ा सा मेरे जो दूसरे भाई, अब मेरे से छोटा जो है वो PhD एग्रीकल्चर है, मेरे से बड़ा जो है वो उसने MBA यहाँ से भी की है, इसकी मैनेजमेंट के डिप्लोमा वो आपके वहाँ UK से भी करके है, दूसरे इस तरह से बाकी सारे जो थे वो डिग्रीज कर रहे थे और मैं चूंकि नहीं था, मैंने इस चीज को क्विट कर दिया था और मैं आगे इसमें निकल आया था। तो वो उनके लिए ये चीज थी कि मेरे बाकी जो है वो सारे लायक हैं और ये जो है ना वो मुझे कहते थे मेरे कार सिख जम पे पंजाबी में अड़िया था, ये जो है ना बात नहीं मानता, ठीक है, ये अपनी करता है, ये अपनी ही दिमाग से चलता है, ये जो है ना ये बात नहीं मानता किसी की। तो डेफिनेटली उनके वो पेरेंट्स कोई भी है वो उसको सेव करना चाहते हैं, यानी उसकी उनकी पहले ही होती है कि हम किसी तरह इसको वो करें तो बाकियों से पीछे ना रह जाए, ये बाकी जो है वो अपनी उसमें बेहतर एक लाइफ गुजारे और उसके लिए वो थोड़ा फिक्रमंद रहते हैं। बिल्कुल, लेकिन आपने अपने दिमाग में वो सब कुछ सोचा हुआ था जो उस वक्त तो बिल्कुल बंदा सोचे कि वो तो अचीव नहीं कर सकते, ये तो ख्वाबों की बातें हैं। यही बातें जो मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला जिन चीज़ों से आज मुझे नवाज चुका है, जो चीज़ें इस वक्त मैं अचीव कर चुका हूँ, वो बातें अगर उस वक्त मैं करता कि ये मैं करूँगा तो शायद मतलब कोई भी मेरे पे हंसता जी। वो किसी के लिए भी ये चीजें इमेजिन करना, इनको वो करना कि हाँ यार ये वाला बंदा जो है यहाँ से उठेगा और ये इतनी जल्दी और इतनी बेहतर जो है और इतनी अच्छी मतलब ये गेन कर लेगा चीजों को, तो वो किसी के लिए भी इस वक्त इसको इमेजिन करना बहुत मुश्किल था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की जात का करम है और मेरा एक यकीन था और मैं ये समझता था और अपने आप में समझता था कि मेरे पास दूसरा कोई वे नहीं है, मुझे हर सूरत अपने आप को अपना आप मनवाना है। ठीक, तो अल्हम्दुलिल्लाह की जात ने मेरे लिए रास्ते खोलता गया। अच्छा, तो आप फिर अपनी वहीं से कहानी बताएं कि कराची तक आप पहुंचे, तो फिर आगे कैसे, क्योंकि जैसे आप अपने वो बता रहे हैं तो वो बिल्कुल जैसे अगर यहाँ पे सोचूं जो यहाँ पे ब्रिटिश पाकिस्तानी हैं जब वो 50s और 1960s और 1970s में आए, वो बिल्कुल आपकी तरह बिल्कुल जैसे जेब में कुछ नहीं, ऐसे उठ के आगे कि आगे जैसे हमने काम करना है, अपने ख्वाब पूरे करने हैं। गाँव के लोग थे, ट्रेडिशनल लोग थे, इंग्लिश पढ़ना समझना कुछ भी नहीं था। तो अब हम लोग हैं जी। मैं समझता हूँ कि हमें
ایک اپنے آپ کو نا وہ بھی رکھنا چاہیے, اپگریڈ کرتے رہنا چاہیے چیزوں میں. اچھا ایک تو جب میں اپنی ذات کے لیے فائٹ کر رہا تھا تو مجھے یہ نہیں تھا پتا چل رہا کہ میرا گرین ایریا کیا ہے, میرا جو ہے میں کس چیز میں زیادہ بہتر. مجھے یہ تو پتا تھا کہ مجھے کچھ کرنا ہے, اور یہ بھی پتا تھا یہ نہیں میں کرنا جو چیزیں میرے سامنے ہیں, تو یہ نہیں پتا چل رہا تھا کہ کر کیا سکتا ہوں میں. تو یہ والا جو اپنا گرین ایریا ڈھونڈنے کا سفر تھا, میں سمجھتا ہوں یہ میرا بڑا, اس کی سب سے زیادہ جو انرجی میری سک کی ہے وہ اس سفر نے کی ہے, کہ جب آپ کو پتا چل جاتا ہے کہ ہاں جی آپ اپنا جو ہے یہ چیزیں, ان چیزوں میں آپ بہتر وہ کر سکتے ہو. ایک وہ آپ نے ابھی تو میں نے پڑھا تھا اکیگائی جو ان کا جاپنیز کا ہے نا, تو اب تو وہ بھی دے دیتے ہیں کہ جی آپ اپنا اکیگائی دیکھ لیں, اور وہ ساری چیزیں آپ کو اپنا فائنڈ کرنے میں کہ کون سا آپ کا گرین ایریا ہے. اور تو یہ والا جو سفر تھا اس میں نے بڑا زیادہ وہ کیا. الحمدللہ جب میں نے یہ سمجھا کہ ہاں جی میں ایک اچھا ٹیم لیڈر ہوں, میں اچھی ٹیم جو ہے ان سے اچھے ریزلٹس پیدا کر سکتا ہوں, میں جو بھی جس طرح کے بھی حالات آئیں اس میں سے اپنا جو بھی میری ریکوائرڈ وہ ہوں گے ریزلٹس, میں اس کو ایگزیکیوٹ کروا لوں گا. تو الحمدللہ پھر یہ اسی چیز کو جب میں نے وہ لیا تو پھر بس الحمدللہ اللہ کا شکر ہے, پھر ایک پروجیکٹ, پھر دوسرا پروجیکٹ, پھر تیسرا پروجیکٹ, پھر چوتھا. پہلے ہم نے سب سے وہ کیا جی لیک ویو ریزیڈینشیا کے نام سے ہم نے ایک ہائی رائز بلڈنگ وہ بنائی. لیکن پہلا پروجیکٹ آپ نے کیسے لیا, کیونکہ سب سے مشکل ہوتا ہے وہ پہلا, اس کے بعد تو دروازے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. اس سے پہلے ہم کر رہے تھے ریل اسٹیٹ نا, سیل پرچیز کر رہے تھے جسٹ نا, وہ بلڈر نہیں تھے. تو وہ یہاں پہ ایک معاملہ تو کچھ اس طرح سے بنے. اچھا کوئی بھی سوسائٹی جو ہوتی ہے نا, جو یہ بنتی ہے ہاؤسنگ پروجیکٹ جو بنتے ہیں یہاں پہ, تو ان کا نا ایک فیز ہوتا ہے جس میں صرف اس میں سیل پرچیز جو ہے وہ بڑی زوروں سے ہو رہی ہوتی ہے. پھر آہستہ آہستہ کر کے اس کا وہ یہ سٹک ہو جاتا ہے, پھر وہ کنسٹرکشن کا جو فیز ہے اس میں چلی جاتی ہے. تو جب کنسٹرکشن کے فیز میں جاتی ہے تو ریل اسٹیٹ والے کا کام سلو ہو جاتا ہے, اس کا سمجھ لیں یعنی کاروبار تھوڑا سا نہ ہونے کے برابر رہ جاتا ہے. تو جب میرا یہاں پہ یہ چیز آئی تو مجھے چونکہ وہ بعض لوگ تو کہتے ہیں نا اسکائی از دا لمٹ, میں کہتا ہوں وائی اسکائی از دا لمٹ وین دیر آر فٹ پرنٹس آن مون. تو مجھے لگا ماشاءاللہ اپنے کو نہیں رکنا, جی بالکل, میں نے کہا ابھی نہیں رکنا. تو وہ پھر مجھے یہ والا جو تھا ایک کنسٹرکشن والا, میں نے کہا چلو اس کو لیتے ہیں. تو وہ ہم نے وہ شروع کیا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے وہ بڑا اس پہ کرم کیا, ہمیں ایک بڑا زبردست اس کا رسپانس آیا. پھر اس کے بعد ہم نے کنسیپٹ پہ یہاں پہ کام کرنا شروع کر دیا بیریہ ٹاؤن کے اندر, چونکہ ایک نیا آباد ہونے والا شہر ہے. اس میں جو ایک سمجھ لیں تقریباً یعنی ایک پورا شہر ہے, یہ کوئی چھوٹی سی وہ نہیں ہے, آبادی نہیں ہے. تو اس میں یہاں پہ تمام تر جو میں نے حساب لگایا کہ آنے والے دنوں میں یہاں پہ ابھی چاہیے ہوگی, جس طرح موبائل کے اعتبار سے یا ٹیکنالوجی کی جو ہے نا وہ ایکسیسری جو جتنی ہیں سب چیزوں کو میں ایک چھت کے نیچے لے کے آتا ہوں. تو وہ میں نے ایک ٹیک مال کے نام سے ایک پروجیکٹ کیا. تو الحمدللہ وہ بھی میرا بڑا جاندار گیا, وہ بھی مطلب اس کو بھی لوگوں نے بڑا لائک کیا, اس کو فوری اس کا اوپر میری اس کا وہ سیل ہونا شروع ہو گیا. تو اس کے ساتھ جاتے ہی مجھے پھر دوسرا میں نے ایک جو تھا پھر میں نے یہ کیا ڈاکٹر پلازا. میں نے کہا یہ اب نئی آبادی ہو رہی ہے, جو چیزیں لوگوں کی ضرورت ہے نا میں نے صرف ان چیزوں کے اوپر کام کیا ہے کہ میں کیا کس کون سی چیزیں ہیں جن کے ساتھ میں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکتا ہوں, اور وہ وہی ساری چیزیں میں پکڑتا جا رہا ہوں. الحمدللہ ابھی ہماری کمپنی جو ہے وہ تقریباً اس نیکسٹ ویک میں یہاں پہ تقریباً 8 ایک جو ہے وہ پروجیکٹ ہے جس میں ہم پورے یہ جو آبادی ہے تقریباً سمجھ لیں تقریباً یہ آنے والے دنوں میں کوئی 35 سے 40 ہزار جو فیملیز ہیں ان کے لیے وہاں پہ ہم یہ ہوٹل سروس اپارٹمنٹس جو ہے نا وہ دینے جا رہے ہیں مختلف جگہ پہ, ایک چین پوری بنا رہے ہیں جگہ جگہ پہ, جہاں پہ آبادی کے پیچز ہیں وہاں پہ ہمارا جو ہے نا وہ ہوٹل سروس اپارٹمنٹ سروس ایک وہ ہوگا پروجیکٹ ہوگا. یہ بھی الحمدللہ یہ ہمارا وہ ایک نیا ایک ہم نے کام کیا, اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اس کا بھی جو میں نے جتنی ابھی تک انیشلی ورکنگ کی ہے ایک بڑا زبردست اور پازیٹیو رسپانس آ رہا ہے اس کا. تو جب آپ کا اس ایریا میں ایکسپیرئنس نہیں تھا, آپ کراچی میں بھی نئے تھے, اور جب پنجاب سے آئی اسیوم کراچی آئیں, کیونکہ ہر جگہ وہ ہوتے ہیں کہ کراچی والے پنجابیوں کو ذرا پینڈو سمجھتے ہیں, پنجابی کراچی والوں کو کچھ اور ہی سمجھتے ہیں, تو آپ کا کیسے ہوا کہ آپ کیسے گل ملے اور پھر آپ نے بزنس ڈیلز کی؟ اچھا میں ایک چیز سمجھتا ہوں, میں وہ یہ سمجھتا ہوں کہ جو آپ کا اگر لائف میں آپ نے کوئی گول سیٹ کیا ہوا ہے نا, کوئی آپ نے ایم آپ نے سیٹ کیا ہوا ہے, تو یہ والی جو انر فورس ہے نا یہ آپ کو وہاں سے ملتی ہے.
کہ یہ آپ کو ڈائریکشن دے دیتی ہے. وہ جو چیزیں دوسروں کے لیے سمجھ لیں وہ معجزہ لگ رہی ہوتی ہیں, تو وہ آپ کے لیے جو ہے بالکل ایسے لگ رہی ہوتی ہیں جیسے سامنے پڑی ہوئی چیزیں ہیں. تو میں نے بھی جب آ کے میں نے بڑی ساری چیزیں نئی سیکھی یہاں سے, یہاں کی جو تمام تر جو یہاں کے سمجھ لیں نام تھے کمیونٹی کے, جو ٹریڈ کے جو وہ تھے, ساری چیزیں میں نے الحمدللہ سیکھی آ کے ان کے اندر آ کے. یہاں کی جو جتنی مارکیٹ میں جو چیزیں چلتی تھیں وہ ساری میں نے اپنی ذات میں اڈاپٹ کی. رائٹ. تو اب جیسے آپ نے کہا آپ کراچی پہنچے, جیب میں کچھ 1000 روپیے تھے, اور اب جہاں پہ آپ ہیں جس پوزیشن میں ایز اے بلینئر, کتنے سال لگے ہیں آپ کو اس جرنی میں 2014 سے لے کے اب تک؟ یہی بس 6-7 سال. الحمدللہ میں جو سمجھ لیں تقریباً کوئی 1.5 سال پہلے ہی چیزیں الحمدللہ چینج ہو چکی ہوئی. مطلب پہلے ہی ہوگی ہوئی تھی, لیکن چیزیں سمجھ لیں تقریباً 2 سال پہلے الحمدللہ چیزیں جو تھی وہ ہو گئی تھی, کہ جس پہ میں نے اب اگلے سٹیپ کا سوچنا شروع کیا, اگلے جو نئے گول میں نے سیٹ کرنے شروع کیے, میں نے اپنی جو لیمٹس تھی ان کو ایکسٹینڈ کرنا شروع کیا. تو آپ نے یہ گول سیٹنگ وغیرہ, اور جیسے آپ نے لا آف اٹریکشن کا بتایا, میں لا آف اٹریکشن کوچ بھی ہوں اور لیڈرشپ ڈیولپمنٹ کوچ بھی ہوں, تو آپ سے یہ سن کے مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگ رہا ہے کہ آپ نے یہ کہاں سے یہ باتیں سیکھی کہ آپ نے گول سیٹنگ کرنی ہے, یہ ویژولائزنگ اینڈ میڈیٹیشن وغیرہ؟ میں اصل میں جب ادھر ایف ایس سی میں تھا, ایف ایس سی میں ہی میں نے جو لیس براؤن ہے میں نے انہیں سننا شروع کر دیا تھا. پھر اسٹیفن آر کوے اپنا 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پیپل, یہ مجھے بڑی جاندار لگی تھی. میں نے آج بھی سمجھ لے یہ میرا تکیہ ہوتا ہے اس وقت سے, پچھلے 8-10 سال سے, یہ مجھے ہر وقت اپنے ساتھ اس میں وہ میرے بیڈ پہ ہوتی ہے, وہ مجھے کوئی نہ کوئی اس کا ڈیلی بیسس پہ پڑھنا ہوتا ہے. اور آپ یہ انگلش میں پڑھتے ہیں اپنے ذات کے اوپر جو ورکنگ تھی, یہ آپ انگلش میں یہ جو لیڈرشپ ڈیولپمنٹ بکس آپ بتا رہے ہیں یہاں پہ, کیونکہ یہ عام طور پہ یوز کی جاتی ہیں اور واقعی بڑی اسٹینڈنگ ہے, اسپیشلی 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پیپل. تو یہ آپ انگلش میں پڑھتے ہیں, اسٹڈی کر رہے تھے, یا اردو میں آپ کو اردو ترجمہ اس کا موجود ہے؟ اچھا, اردو میں ہے. تو پھر یہ آپ کو کیسے آپ نے اوور کم کیا؟ جیسے ابھی دن کو جب ہماری بات ہوئی تو آپ نے کہا کہ ابھی میں انگلش سیکھوں گا, تو آپ نے اس میں آپ کے لیے کوئی بیریئرز ہوئے کہ آپ کو انگلش زبان آپ کو ابھی آتی نہیں, لکھنا پڑھنا؟ ڈیفینیٹلی مجھے جو ہے نا, میری سمجھ لیں لسننگ اچھی ہے, میں چیزیں ابھی بھی سنتا ہوں لیس براؤن کو, وہ زگلر اور 2-4 دوسرے اور میں, تو میرا وہ لسننگ اچھی ہے, بس میں سمجھ لیں لکھنے میں وہ نہیں تھا اتنا, اس کا میری اس کے اوپر گرپ نہیں تھی. تو ابھی جو ہے نا میں نے اپنے اس کے اوپر بھی اوور کم کرنا شروع کیا, اس کے اوپر بھی میں نے وہ اپنی لے رہا ہوں, ٹریننگ لے رہا ہوں. ٹھیک. تو آپ ویسے ڈسہارٹن کرنا اپنی ذات کو کرنا بہت ضروری ہے. ہم کسی بھی درجے پہ ہوں, ہمیں ڈیلی بیسس پہ اپنے آپ کو امپروو کرنا بہت ضروری ہے. لیکن کہیں آپ کو احساس کمتری نہیں ہوئی, آپ کو یہ فیل نہیں ہوا کہ نہیں کاش میں کسی امیر فیملی میں پیدا ہوتا ہے, اسلام آباد میں ہوتا ہے, پرائیویٹ اسکولنگ میری ہوتی, میری انگلش ہوتی, یہ وہ, اور میری لائف سچویشن کی وجہ سے میں نے اتنا اسٹرگل کیا وغیرہ وغیرہ. نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر مجھے دوبارہ پوچھا جائے کہ تجھے دوبارہ جو ہے نا وہ کہاں پیدا ہونا ہے, تو میں ڈیفینیٹلی پھر اپنے انہی پیرنٹس کے ہاں پیدا ہونا چاہوں گا, میں اسی گاؤں میں پیدا ہونا چاہوں گا, میں وہیں سے آنا چاہوں گا. مجھے آج میں جو چیز الحمدللہ, وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ ایک ایم گول کو گین کرتے ہوئے آپ جب گین تو کر لیتے ہو, وہ ایک الگ آپ کی اچیومنٹ ہے, لیکن وہ جو گین کرتے ہوئے جو آپ بن جاتے ہو, جو جس انداز میں آپ دنیا کو دیکھنے لگتے ہو, جس انداز میں آپ چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے لگتے ہو, یا جو آپ کا ایک ویژن بن جاتا ہے, یا جس طرح سے کر کے آپ کی اپنی ذات کے اوپر کنٹرول بڑھ جاتا ہے, یا آپ چیزوں کو دوسروں سے ڈیفرنٹ انداز میں دیکھنے لگ جاتے ہو, تو وہ ایک بڑی جاندار سی چیز ہو جاتی ہے. تو میں تو ڈیفینیٹلی میں اپنی لائف سے مطمئن ہوں, اور میں چاہوں گا کہ کوئی بھی ہے وہ جس درجے پہ بھی ہے وہ اسٹرگل کرے گا, تو ڈیفینیٹلی وہ چیزیں اس کو فردر امپروو کریں گی, اس کو بہتر کریں گی. تو یہ کوئی ایسا وہ میرے اندر کوئی کمپلیکس نہیں ہے. میں نے ایک اور چیز جو اپنی ذات میں نے کوئی چھوٹی چھوٹی خواہشات نہیں رکھی ہوئی. میرا ایم ہے, میرا گول ہے, میں اپنی لائف کو جاندار جینا چاہتا ہوں. میں ایک بہتر دنیا کی ترقی میں, دنیا کی بہتری میں, اس کو خوبصورت بنانے میں میں ایک اپنا کردار ادا کرنا چاہتا ہوں. میرے کوئی چھوٹے چھوٹے یہ والی خواہشات نہیں ہے, مجھے وہ پہن لوں, میں یہ بول لوں, میں وہاں پہ کچھ جو لوگوں کے متوجہ کو صرف اپنی طرف کر لوں, یا یہ ان چیزوں سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. جی. تو آپ جیسے
इंग्लिश में हम लोग कहते हैं फ्रॉम रैग्स टू रिचेस, अब आप करोड़ों में आ गए, करोड़ों में खेलते हैं, तो आपकी क्या एडवाइस होगी जो सुनने वाले हैं यहाँ पे, जो भी हैं? क्योंकि एक तो यहाँ पे भी है कि एवरीथिंग दैट शाइन्स, जैसे हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, तो यहाँ पे लोगों को इंग्लैंड में बहुत से स्ट्रगल्स हैं, ब्रिटिश पाकिस्तानीज़ को हैं, पेंडेमिक को लेके, और अभी यहाँ पे पेट्रोल का बहुत ज़्यादा इशू हुआ है, और जो पाकिस्तानी स्पेशली नॉटिंघम में बहुत से जो हमारे पाकिस्तानी भाई हैं वो टैक्सी ड्राइवर्स हैं। सो मुझे तो नहीं समझ आ रही कि वो इन पिछले हफ्ते 2 हफ्ते में, जबकि पेट्रोल क्राइसिस है यहाँ पे, पेट्रोल नहीं मिल रहा बिकॉज ट्रक ड्राइवर्स नहीं रहे यहाँ पे, तो प्रॉब्लम्स हैं, तो आप क्या उनको एडवाइस देंगे? क्योंकि वो इतने हार्ड वर्किंग है माशाल्लाह जो पाकिस्तानी कम्युनिटी यहाँ पे है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। जो लास्ट ईयर था कोविड का जब स्टार्ट हुआ है और पूरा इसमें जो हुआ है, मेरी सबसे जो ज्यादा समझ ले सेल या जो मेरी ग्रोथ हुई है ना, मेरी उस इसमें हुई है। अच्छा, 2020 में कैसे? हर जो इस तरह का, देखिए हमने देखना होता है कि हमें अपने लिए अपॉर्चुनिटीज पैदा करनी होती हैं। अब जब ये सारी चीजें चल रही थी ना, ठीक है, तो मेरी जो सेल टीम थी, मैंने उस वक्त ये कंस्ट्रक्शन को अपने को जो वो तेज किया था, मैंने उस वक्त ये चीजें उनको बेचनी शुरू कर दी थी। और उस वक्त चूंकि समझ ले हर बंदा इजीली और घर बैठा, हर बंदे के पास टाइम था कि वो मेरे सेलमैन की बात सुन सकता था, मेरे जो थे उन लोगों को, वो उनको कन्विंस करने के लिए उसके पास जो ना टाइम होता था, और वो बात सुनते थे उसकी। और मेरी सबसे बेहतरीन जो मेरी ग्रोथ हुई है वो 2020 में हुई है। बात ये करने का मकसद ये है कि जो भी एक आती है मुसीबत आती है या एक डिजास्टर है या कोई इसको आप तंग दस्ती कह लें या इसको आप जो भी इसको आप नाम दें, उसके अंदर भी अपॉर्चुनिटीज मौजूद होती हैं। हमारी जो चीजें हैं वो हमें खुद ढूंढनी होती हैं उसको, कि अच्छा चलो ये वाला है ना, ये नहीं, हम सिर्फ उस एंगल से देखें ना, अपने अंदर एक तलब रख के, अपने अंदर एक भूख रख के, अपने अंदर एक उसकी ख्वाहिश रख के कि मुझे ये करना है, तो आप उस एंगल के साथ थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करें, आपको 10 चीजें नजर आएंगी कि अच्छा ये नहीं कर सकता, ये तो मैं कर सकता हूँ ना, ये भी कर सकता हूँ, ये भी कर सकता हूँ, ये भी कर सकता हूँ। तो डेफिनेटली हर वक्त अपॉर्चुनिटीज मौजूद होती हैं, ये मेरा ये मानना है। मगर कोई ये बोले कि ये चीजें इस तरह से वो हो गई, ये हो गई, ये हो गई, तो मैं इस वक्त कोई अपॉर्चुनिटी मौजूद नहीं है, तो मैं उसको मैं समझता हूँ कि उसने अभी देखना नहीं सीखा चीजों को। राइट, आपकी माशाल्लाह पॉजिटिव थिंकिंग है, और उस पॉजिटिव थिंकिंग की वजह से आप अपॉर्चुनिटीज ढूंढे जा रहे हैं, इसकी बजाय कि आप नेगेटिविटी को अपनाएं और उसको अपनी रियलिटी बना लें। मैं आपको बताऊं, मैंने इन चीजों से बड़ा ज्यादा अभी मेरी इवन जो कोई इस तरह से माइंड सेट वाला लोग होते हैं जो थोड़ा सा नेगेटिव वो समझ लें, तो मुझे तो थोड़ा टाइम भी उनके साथ स्पेंड कर लूं, तो उसके बाद मुझे समझ ले वो जिस तरह होता है ना, हमें अपने ऊपर से उतारनी होती हैं चीजें, तो मुझे उसके असरात अपने दांत से दूर करने होते हैं। तो मैं कोई ना किसी को सुनूंगा, पढ़ूंगा, थोड़ा सा अपने आप को एंगेज करूंगा, तो मैं उन चीजों से निकलता हूँ, और ये बहुत जरूरी चीजें होती हैं। तो जब आप इधर गुजरांवाला में थे, तो आपके इर्द गिर्द कौन से लोग थे? आप किन चीज़ों से इंस्पायर हुए थे, या बस टीवी में देख के आपको लगा कि नहीं मुझे भी वो सब कुछ चाहिए, या आपके आसपास कोई रोल मॉडल्स थे जिनसे आप इंस्पायर हुए, जिनको देख के आपने कहा अगर ये कर सकते हैं? जी, मैंने अपनी 6ठी क्लास से जो है वो तकरीबन समझ लें 2.5 से 3 किलोमीटर वॉक जो जॉगिंग थी वो स्टार्ट कर दी थी। अच्छा। और मेरी जात में उस वक्त भी एक एनर्जी थी, और मुझे जिस तरह एक अनकॉन्शियस, जब हम कॉन्शियस एज में एंटर होते हैं ना, जब हम चीजों को एनालिटिकली देखने लगते हैं, जब हम चीजों को परखने लगते हैं, जब हम चीजों के बारे में जो है ना अपनी राय कायम करने लगते हैं, तो मैंने उस वक्त से मतलब अपनी उस एज से जो है ना वो मैं ये अपनी जात के साथ कमिटमेंट रखता हूँ कि मुझे इसको ऐसे नहीं गुजार देना, बस इसको आए गए मैंने ये नहीं चाहिए, मुझे इसको एक शानदार, जब देखो हर किसी के पास एक मखसूस टाइम होता है, और मैं चाहता हूँ कि जब मेरी ये लाइफ का स्पैम जो है, ये जो वो है, ये जब डिस्क्राइब हो तो बड़ा जानदार और इंस्पायरिंग हो, बस ये नहीं कोई डेड सा बस आया खाया पिया चला गया, ये नहीं चाहिए। तो आप क्या एडवाइस देंगे जो यहाँ पे पाकिस्तानी सेटल्ड हैं, पाकिस्तान के बोर्न एंड ब्रेड, जो पाकिस्तानी इधर आए हुए हैं, जैसे कुछ टेकवे में जॉब्स कर रहे हैं, कुछ टैक्सी
چیز چلانے. اور جب وہ آئے تھے شاید ان کے دلوں میں بہت زیادہ خواہشات تھی, ارمان تھے, لیکن وہ ایک روٹین میں سیٹ ہو گئے ہیں. یہاں پہ پھر جب گھر لو, بیوی بچے, ایکسپینسز, خرچہ وغیرہ اتنا ہوتا ہے, تو آپ ان کو کیا کہنا چاہیں گے تاکہ وہ دوبارہ سے اپنے دل میں وہ سب کچھ دوبارہ. میں ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنی کوئی نہ کوئی ہیبٹ جو ہے نا وہ ایسی کریں, اپنائیں کہ جس میں آپ اپنی ذات کو ٹائم دیں. جاگنگ کریں, آپ یوگا کریں, آپ میڈیٹیشن کریں, آپ اپنی واک کریں, آپ کوئی جم کرتے ہیں, جس میں بھی کوئی آپ کو کسی کو وہ سمجھ لے سوئمنگ میں آ جاتی ہے. ہر بندے کو ایک ڈفرینٹ ہوتی ہے نا, اس میں وہ اپنی ذات کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتا ہے. تو وہ اس کو اپنے ڈیلی بیسس پہ اپنے آپ کو, میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمیں وہ دینا چاہیے, اپنی ذات کو ٹائم دینا چاہیے, اپنے آپ کو وہ اپ گریڈ کرنا چاہیے, تو تاکہ ہم چیزوں کو اسی انداز میں دیکھ سکیں. مجھے آج بھی اس انداز میں چاہتا ہوں کہ اپنا جو میرا وہ سرکل ہے نا, کمفرٹیبل زون جو ہے, میں اس کو ڈیلی بیسس پہ کراس کرتا ہوں, اور میں کوئی نہ کوئی سٹیپ اس طرح کر لیتا ہوں. میں اپنی ذات کے اعتبار سے, اپنے بزنس کے اعتبار سے, اپنی جو گروتھ ہے اس کے اعتبار سے, میں کوئی نہ کوئی ڈیلی بیسس پہ کوئی نہ کوئی ایسا سٹیپ لیتا ہوں کہ جس میں میں تھوڑا سا گھبراؤں. اچھا, آپ اپنے آپ کو کمفرٹ زون, مجھے اس میں تھوڑا سا جھٹکا دے, مجھے اپنے آپ کو سمیٹنا پڑے کہ ہاں یار میں نے کوئی نیا اس کی طرف جا رہا ہوں. میں ڈیڈ نہیں کرنا چاہتا مائنڈ کو یا اپنی اس کو سوچ کو. یہاں پہ نا وہ جو میرا کمفرٹیبل زون ہے اس سے باہر نکل جاتا ہوں. اور یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے اپنی ڈیولپمنٹ کے لیے, اور یہاں پہ لیڈرشپ میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی کمفرٹ زون سے نا باہر نکلیں, جہاں پہ آپ کو ذرا وہ اسٹریس ہو, خفگی سی ہو, پینک ہو, لیکن کیونکہ آپ کا سارا لرننگ, آپ کی اپرچونیٹیز اس میں ہے. اگر ہم اپنی سیفٹی میں رہیں تو پھر ہمارے خواب ادھورے رہ جاتے ہیں. ایسے ہی ہے. اور پھر دوسرا یہ ایک چیز اور جو میں نے بھی کرتا ہوں, وہ میں بالکل آپ ان کو بھی ایڈوائز کروں گا کہ جو آپ چاہتے ہیں نا اس کو لکھ لیں اپنے پاس. ٹھیک, ابھی ایک منٹ بلال صاحب, ابھی تھوڑی دیر میں یہاں پہ مغرب کی اذان ہوگی, سو بریک لیں گے when that starts, and ابھی لگتا ہے ٹائم ہے اس کا, بس اوکے ٹھیک ہے, آپ بات جاری رکھیں. جی, میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں جو بھی ہمارے مائنڈ میں ہے ہمیں وہ لکھنا چاہیے اپنے پاس. میری جیب میں ایک پیج رہتا ہے, اگر وہ اوکے, اٹ از ٹائم فار, ایک منٹ, ابھی مغرب کی اذان کا ٹائم ہو گیا, سو آئی شیل پلے دی مغرب اذان فار یو ایوری بڈی, اینڈ آئی شیل بی بیک آفٹر دی مغرب اذان اینڈ دی ایڈ بریک. السلام علیکم. Assalamu alaikum everyone, and welcome back to Musings of a Pakistani British. You're listening to me, Fazana Shan, live with you here on Radio Dawn 107.6 FM, live every Saturdays 6 till 7 p.m. And if you're listening and it's a Monday, welcome to you. Also, my program is recorded and repeated on the Monday, which is great news. And thank you for listening. And just before the Maghrib Azan, and we shall continue with that, we have a guest speaker live from Pakistan. We were speaking to Bilal Talib, who's the CEO of California Estates, who was retelling his story, recounting his rags to riches, a story of how he's come from his humble beginnings to now become a leading building contractor in Pakistan, and also one of the major building contractors of barrier towns. So welcome back بلال صاحب. تو ابھی جب اذان ہو رہی تھی تو ہم بکس پہ بات کر رہے تھے. میں نے یہ کہا کہ آپ سے نا کہ یہ جو آپ بکس وغیرہ کی بات کریں, تو یہ تو ہم یہاں لیڈرشپ ڈیولپمنٹ میں بہت زیادہ اسٹڈی کرتے ہیں اور پڑھاتے ہیں جو سینئر لوگ ہیں. تو میں بڑی امپریس ہوئی کہ آپ پڑھ رہے ہیں. تو آپ نے کہا کہ آپ کی تو روم میں اتنی بکس تھی کہ ہنڈریڈز اینڈ ہنڈریڈز آف بکس تھی جو آپ اسٹڈی کیے جا رہے تھے. اور دن میں کتنی بکس پڑھتے تھے آپ؟ میں نے ایک دن میں 3 بکس بھی پڑھی. اچھا, کیوں؟ میرے اندر ایک اصل میں ایک کیوریوسٹی تھی, مجھے ڈائریکشن چاہیے تھی. جی, کیونکہ میں نے جس طرح پہلے ذکر کیا کہ مجھے یہ تو تھا کہ مجھے کچھ کرنا ہے اس کے ساتھ, اس لائف کے ساتھ, اور ایکسٹرا آرڈینری کرنا ہے, لیکن مجھے اپنا گرین ایریا نہیں پتا چل رہا تھا. مجھے یہ سمجھ نہیں پڑ رہی تھی کہ مجھے کس طرف سے سٹارٹ لوں, کہاں سے کروں, کیا میں کر سکتا ہوں, کیا مجھے کرنا چاہیے. تو اس لیے میں کوئی نہ کوئی جو بھی مجھے وہ چیز دکھتی میں اس کو کرتا کہ شاید مجھے اس میں سے کوئی ڈائریکشن ملے گی, شاید اس میں سے مجھے کوئی ڈائریکشن ملے گی. تو میں اس لیے سارا دن لوگوں ان کو پڑھتا, اور پھر پڑھ کے
جو بھی ان کی کوئی مجھے کوئی ٹیگ لائن ہوتی, جو ان کی کوئی کوٹیشن مجھے زبردست لگتی, جو بھی میں اس میں سے کنکلوڈ کرتا, اس کو میں اپنے ایک پیج پہ لکھ کے اپنے روم میں چسپا کر دیتا. جی, اس کو یعنی کہ آپ خود اپنی جی وہ میرے ارد گرد لگی ہوئی ہوتی, سوتے اٹھتے جاگتے بیٹھتے وہ میرے رائٹ لیفٹ ہوتی ہر وقت. رائٹ, یعنی کہ آپ بک سے ایڈوائس لے رہے ہیں. ویسے ہوتا ہے کہ آپ کا ایک لائف کوچ ہوتا ہے, یہ ایگزیکٹو کوچ ہوتا ہے, تو یہ آپ کی کوچنگ ہو رہی تھی, آپ کی مینٹرنگ ہو رہی تھی, آپ کی ٹریننگ ہو رہی تھی, اور آپ نے یہ خود کر رہے تھے, اس کی بجائے کہ نارملی تو ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی مینٹر ہوتا ہے, آپ کو گائیڈ کرتا ہے, ریئل لائف میں ہوتا ہے, اور اگر ریئل لائف میں نہیں ہے تو وہ آپ بک سے پھر گائیڈنس لیتے ہیں. ایسے ہی مجھے یہ تو تھا, سمجھ لیجیے جو 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پیپل ہے, جی یہ میری سمجھ لیں, یہ میری پھر اس کے بعد میرا وہ تکیہ بن گیا ہر وقت, کہ میں نے اس کے بعد اس کو اپنے سے الگ نہیں کیا. اینڈ یہ جو بک مینشن کر رہے ہیں بلال صاحب, دس از بائی دا لیٹ اسٹیون کوی, وہ کچھ سال پہلے فوت ہو گئے ہیں, کہ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ گرو ہیں, اینڈ ان کی یہ بک جو ہے 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پیپل از امیزنگ. اور ان کا جو ایک خاص تھا کہ لیو ان دی اینڈ. سو یہ ایک بہت اچھا کانسیپٹ ہے کہ آپ ایسے یو اسٹارٹ فرام جو آپ کا اینڈ ہے, بالکل جو آپ کا اینڈ گول ہے, اینڈ پھر اس سے پیچھے پیچھے اب تک آئیں کہ آپ نے کیا کیا اسٹیپس لینے ہیں. دیٹس ایکسلنٹ. تو آپ نے جو آپ نے سیکھا ان دا لاسٹ 6-7 ایئرز, ماشاء اللہ آپ نے تو اپنی پوری شپ ٹرن اراؤنڈ کر لی. تو آپ کیا بتائیں گے, کیا بتانا چاہیں گے جو لوگ یہاں پہ ہیں, کیونکہ ہر ایون دو یہاں پہ لوگ ظاہر ہے ہم انگلینڈ میں ہیں, برٹن میں ہیں, ہمارے وہ مسئلے مسائل نہیں ہیں جو پاکستان میں لوگوں کے ہیں, لیکن پھر بھی ہر جگہ ہر بندے کو اپنی آزمائشیں ہیں. تو جو لوگ ہیں کہ ان کے ڈریم سے خواب تھے, آپ ان کو کیا بتانا چاہیں گے؟ بیکاز آپ کی تو بہت ینگ ایج ہے, آپ نے شادی بھی کی, آپ کی آئی تھنک بیٹا بھی ہے آپ نے بتایا, یا بیٹی, ٹھیک. تو آپ جیسے آپ کی رسپانسبلٹیز ہیں, یہ نہیں کہ آپ جسٹ فری ہیں اس حساب سے نا, آپ کی فیملی بھی ہے, سب کچھ ہے. اینڈ آپ کیا بتائیں کیا جیسے موٹیویشنل یا انسپائرنگ ٹپس ایڈوائس کیا دینا چاہیں گے جو لوگ جیسے دل چھوڑ گئے ہیں اپنے خوابوں سے؟ میں اس کو یہ کہوں گا کہ جو کنسسٹنسی ہے نا, یہ بہت ضروری ہے. ڈسپلن, یوں کہہ لیں کہ ڈسپلن جو کنسسٹنسی ہے, جی یہ بہت ضروری چیز ہے. کہ چیزیں دیکھیں, ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز ہمارے مطابق ہو, اور کبھی بھی کسی چیز کو یا کسی حادثے کو یا کسی ناکامی کو یہ اختیار مت دیں کہ وہ آپ کو ڈی ٹریک کرے. آپ جو ہے نا وہ اس کو اتنی بڑی چیز مان لو, یا اس سے آپ اتنے زیادہ وہ ڈیمورلائز ہو جو, یا آپ اپنی ڈائریکشن ہی چینج کر لو, یا آپ اپنا گول ہی چھوٹا کر لو, یا آپ چیزوں کو اپنے واپس کمفرٹیبل زون میں واپس چلے جاؤ. کبھی بھی کسی بھی چیز کو یہ اختیار مت دیں. دیکھیں لائف میں ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ناکامیاں نہ ہوں. جب بھی ہم نئی چیزیں ٹرائی کرتے ہیں, ساتھ ساتھ اس میں ڈیفینیٹلی آتے ہیں فیلورز ہوتی ہیں, لیکن کبھی بھی کسی بھی اس کو اتنا نہ وہ دیں, اختیار نہ دیں کہ وہ آپ کو ڈیمورلائز کر کے واپس آپ کے کمفرٹیبل زون میں جو ہے نا وہ واپس دھکیل دے. تو یہ ہمیں رکھنا چاہیے. اور دوسرا کنسسٹنسی جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے, استقامت بہت ضروری ہے. جب ہم مختلف امتحانات میں سے گزرتے جاتے ہیں, مختلف جو چیزیں آ رہی ہوتی ہیں, ناکامیاں آ رہی ہوتی ہیں, یا کرٹیسزم آ رہی ہوتی ہے, یا اس میں جو ہماری ایفرٹس جتنی برن ہو رہی ہوتی ہیں اتنے پروڈکٹیوٹی نہیں ہو رہی ہوتی, تو بھی ہمیں جو تنقید کا سامنا ہوتا ہے تو بھی ہم نے چپ لگے رہنا ہوتا ہے. تب ہم نے جو استقامت ہے اس کو اپنائے رکھنا ہوتا ہے. اب میں اپنے آپ کو, جب میں اپنی اسٹرگل میں تھا تو میں یہ اپنے آپ کو نا اس کی لیس براؤن ایک وہ مثال کوٹ کرتے ہیں اس کی چائنیز بمبو ٹری کی, تو میں اپنی ذات کو یہ مثال دیا کرتا تھا. وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے 5 سال وہ دفن رہتا ہے, اس کو مٹی بھی ڈال رہے ہوتے ہیں, اس کو کھاد ڈال رہے ہوتے ہیں, اس کو پانی ڈال رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ کچھ بھی اوپر نہیں آ رہا ہوتا.
تو لوگ اس پہ پڑوسی بھی ہنس رہے ہوتے ہیں کہ ہاں یہ آپ چائنیز بیمبو ٹری اگا رہے ہو, تو وہ اس کو جوک کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ یہ کر رہے ہو, آپ یہ کرو, حالانکہ اس میں سے کچھ بھی اس کو ڈیلی دیکھ رہا ہوتا ہے, آتے جاتے وہ پانی بھی ڈال رہا ہے, کبھی کھاد ڈال رہا ہے, کبھی تو وہ اس کو, لیکن جب وہ نکلتا ہے تو پھر اس کی جو سپیڈ ہے وہ جب نکلتا ہے اس کا ود ان 2 ویک تقریباً وہ 60 فٹ جو ہے وہ گرو کرتا ہے. تو وہ اس کو کہتے ہیں کہ جب وہ نہیں تھا نا, باہر نہیں بھی آ رہا تھا, تب بھی اس کو یہ ضروری تھی, ان پٹ ضروری تھی, آؤٹ پٹ نہیں نظر آ رہی تھی, لوگوں کو نہیں نظر آ رہی تھی, اور اس کا ایک ٹائم تھا, اس نے اس کے بعد گرو کرنا شروع کیا. جب اس نے گرو کرنا شروع کر تو وہ فاسٹسٹ گروئنگ وہ ہے پودا ہے. تو وہ ہمیں اس وقت بھی اپنی جو چیزیں, جب لوگ نہیں بھی تسلیم کر رہے ہوتے, جب لوگ آپ کی ایفرٹس کو ایکنالج بھی نہیں کر رہے ہوتے, اس وقت بھی آپ نے کنسسٹنٹلی اپنی جو ایفرٹس ہیں وہ اپنی جو ڈائریکشن ہے اس میں برن کرنی ہوتی ہیں. ماشاء اللہ, دیٹس ویری ویری گڈ ایڈوائس, اسپیشلی سب جو سننے والے ہیں, چاہے وہ ٹیک اوے اونرز ہیں, ٹیکسی ڈرائیورز ہیں, ویمن ود دا جابز اور دا بزنسز جو بھی ہیں, اٹس لائک سیٹ بیکس آر سیٹ بیکس, ان کی وجہ سے ہم ڈیفائن نہیں ہوتے کہ بس ہم نے کوشش کیا, فیل ہو گئے تو بس بیٹھ جاؤ. تو بلال صاحب کا یہ کہنا ہے کہ نہیں, گیٹ اپ, رائز اگین, ٹرائی اگین, کچھ اور ٹرائی اگین. اف یو ڈونٹ سکسیڈ ایٹ فرسٹ دین ٹرائی اگین, بیکاز کنسسٹنسی از کی. یہ آپ نے بہت اچھی ایڈوائس دی ہے کہ یو کیپ ٹرائنگ اور کنسسٹنٹ رہیں, اینڈ بک سے سیکھیں اور لوگوں سے سیکھیں. اور آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ آپ سنتے ہیں, آپ پوڈ کاسٹ وغیرہ سنتے ہیں, آئی اسیوم. جی اوکے, تھینک یو. سو اب ہمارا پروگرام ختم ہونے کو ہے, تو انشاءاللہ بلال صاحب آپ کی باتیں مجھے بہت اچھی لگی, اینڈ یقیناً سننے والوں کو بھی اچھی لگی. یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا ٹریٹ ہے ناٹنگھم میں کہ آپ آئے ہمارے ریڈیو پروگرام پہ آن ریڈیو ڈون on 107.6 FM Musings of Pakistani British, اور آپ نے یہ شیئر کی اتنی انسپریشنل اسٹوری جس میں ہر کسی کے لیے, بچے کے لیے, بڑوں کے لیے, بوڑھوں کے لیے ایک ریئل لرننگ پوائنٹس ہیں. اینڈ بہت خوشی ہوئی کہ آپ نے اتنا کچھ اچیو کیا اپنی اتنی ینگ سی ڈٹرمنیشن میں, اور اتنے فیلیئرز دیکھے. بیکاز لوگ بہت کہتے ہیں نا کہ اور سوچتے ہیں کہ شاید جن کے پاس پیسہ تھا, یا ان کے پیرنٹس رچ تھے, یا وہ کچھ زیادہ ہی پڑھے لکھے تھے اور بہت ہی زیادہ لائق تھے اور ہر چیز میں پاس تھے, تو انہوں نے یہ اچیو کیا. اور آپ کی باتوں سے آپ نے بتایا کہ نہیں, آپ نے کر دکھایا. فیلیئرز کو بس ہینڈل کرتے گئے, لیکن فیلیئرز ڈڈنٹ ڈیفائن یو, آپ نے خود اپنے آپ کو ڈیفائن کیا. دیٹ از ایکسلنٹ. اینڈ you have to promise کہ آپ دوبارہ پروگرام پہ آئیں گے, مے بی ایٹ دی اینڈ آف دی ایئر اور اسٹارٹ آف دا نیو ایئر, جب گول سیٹنگس کی بات کروں گی آن دا پروگرام. تھینک یو سو مچ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ. اللہ حافظ. Okay, so that was the CEO of California Estates, one of the leading building contractors of Pakistan and of Barrier Towns, Pakistan as well. I just thought it would be really great if we could have somebody very inspirational for the last quarter of this year, so we can look at, inshallah, in the following programs, Musings of a Pakistani British, how to, refocus, redefine, turn our ship around and head where we want to head. Because as Bilal Talib has said, and he's only in his early 30s, would you believe? And he said that his consistency and his, determination is what we're saying, a self-taught person. He didn't have even a coach or a mentor. He took to books, and he took to all those books that actually, we teach here, and I teach within leadership development. So it's like, oh my gosh, so this person is Pakistan. He has learnt English from local school. He's not gone to one of the top private schools in Pakistan, and this is what he's achieved. Hope you found this program and Bilal Sahab inspirational. Inshallah, for the next few months, I will keep bringing to you some different inspirational people from Pakistan, because if they can do it, so can we. Do take care of yourselves, dark nights, but it's okay, it's going to get worse. So enjoy Sunday, and if you're listening and it's Monday, hope you have a lovely weekend. Hope you all have a lovely week. Take care of yourselves. Assalamu alaikum.